नहमदुहु व सल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ़ अली राव। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी कोशिश होती है कि हम लोगों की अवेयरनेस के हवाले से मुख्तलिफ़ वीडियोज़ तरतीब दें, और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया से इसका तसलसल जारी है कि कॉल्स की सूरत के अंदर लोग शुक्रिया अदा करते हैं, जो कि हमारे लिए एक बाइस फ़ख्र है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम दुनिया में वो काम की बुनियाद रख पाए जो इससे पहले शायद दुनिया में पॉसिबल नहीं था। या यूँ समझ लें कि चीज़ों की क्वालिटी के हवाले से या ख़वास के हवाले से तो बात की जाती थी, लेकिन ये नहीं बताया जाता था कि किस जगह पे ये इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। चूँकि आज का हमारा मौजू है हमारे एक दोस्त की फरमाइश पे कि देसी घी के ऊपर आप वीडियो ज़रूर तरतीब दें। देसी घी के बारे में समझ लें कि ये हमारे जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जैसे मैंने किसी वीडियो के अंदर पहले भी तरतीब दिया और ये बताया कि जो बच्चा माँ के पेट से जब दुनिया में वजूद लेके आता है और सबसे पहले वो मदर फीड करता है। मदर फीड एक दूध की सूरत है जो कि हैवानी खुराक है, और उसके बाद नेमुल बदल के तौर पे, बदल माँ तहलील के तौर पे बच्चा गाय का दूध, भैंस का दूध और बकरी का दूध ये चीज़ें इस्तेमाल करता है। तो दूध बेहतरीन टॉनिक है जो कैल्शियम का मुरक्किब है, जो हमारी खाकी चीज़ मतलब जो हड्डियाँ हैं हमारी उसके लिए एक बेहतरीन अपनी वो अफादियत रखता है। लेकिन अगर हम देखते हैं मार्केट में जब हम इसका एनालिसिस करते हैं तो दूध को डाइजेस्ट करने की सलाहियत लोगों में बहुत कम हो चुकी है। इसी तरह अगर हम बात करते हैं घी की, तो घी एक उसकी एक शक्ल है दूध की, लेकिन उसमें से उसको फाड़ने के बाद उसमें से तमाम चीज़ें निकाल दी जाती हैं और एक साफ़ सुथरी चीज़ की सूरत में देसी घी आपके हाथ में होता है। इसका मिजाज गर्म तर है और चूँकि ये जमने की सलाहियत नहीं रखता, इसलिए कोलेस्ट्रॉल के पेशेंट के हों या कोई भी हो, देसी घी हमेशा उनके लिए फ़ायदे का बायस है। अगर इंसान देसी घी इस्तेमाल करता रहे तो यकीनन सारी ज़िंदगी टीबी के उसको कभी भी नुकसानात का सामना नहीं करना पड़ेगा। चूँकि ये बदन को तक़वियत फ़राहम करता है, लेकिन चूँकि दुनिया में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर चीज़ एक मकसद, एक कायदे कुलिये के तहत एक तरतीब दी है, तो इसका इस्तेमाल बिल्कुल करना चाहिए। लेकिन कुछ सूरतें हैं जब इसका इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। एक तो जिस्म में अगर रतूबात पहले ही बढ़ चुकी हों तब भी देसी घी का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, और अगर किसी इंसान के वजूद में हरारत अपनी हद से ज़्यादा तजावज़ कर जाए तो तब भी इसके इस्तेमाल में एहतियात करनी चाहिए। उस सूरत में हम मक्खन का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि जब दूध को हम जमाते हैं, दूध का अपना मिजाज तर गर्म है, उसके बाद जब दूध को खटास के साथ मिल के फाड़ा जाता है और दही की शक्ल में लाया जाता है, और दही की शक्ल में लाने के बाद मलाई और इसका उसके मक्खन तैयार कर लिया जाता है और बाकी वो लस्सी में चला जाता है। उसके बाद फिर मक्खन से देसी घी तरतीब दिया जाता है। इसी तरह जो दही है इसका मिजाज खुश्क सर्द है, और दूध का मिजाज तरगर्म है, तो दही का मिजाज जब हम उसको जमा देते हैं तो खुश्क सर्द बन जाता है। इसके बाद फिर हम देखते हैं कि अगर उसका मिजाज खुश्क सर्द हो गया दही की सूरत में और फिर लस्सी की सूरत में, वो सर्दी की और बाद टाइम खुश्की की सूरत में रहता है। उसके बाद फिर मक्खन आ गया, वो सरतर कैफियत में आ गया, और जब मक्खन को तहलील किया गया तो लस्सी उसमें जो बाकी मांदा बचती है वो जब ख़त्म हो जाती है तो उसका मिजाज में हरारत बच जाती है, जिसमें कि तमाम कसाफ़तें और गलाज़तें साफ़ हो चुकी होती हैं, और ये ज़्यादा बेहतरीन नताइज रखता है इंसानी जिस्म के हवाले से। अब देसी घी को समझ लें कि कहाँ पे इस्तेमाल करना ज़्यादा मुनासिब होगा। एक तो उस सूरत में कि जब आपके जिस्म के अंदर खटास अपने इंतहा को नहीं पहुंचती, उस वक़्त तक आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन खटास की सूरत में चूँकि दूध का इस्तेमाल भी बंद कर दिया जाएगा और कुछ वक्त के लिए, और चूँकि ये तजर्बात हैं, अगर हम बुक से इन सब चीज़ों को लेने की कोशिश करेंगे, अब सारी चीज़ें तो मुश्किल है कि आप कभी किसी नतीजे पर पहुंच पाएँ, क्योंकि इंसानी जिस्म सबसे बड़ी मशीन है, और ये यहाँ पे सबसे ज़्यादा एनालिसिस होते हैं। आप जो भी चीज़ खाते हैं उसका फ़ायदा नुकसान वो इंसान के जिस्म पे ज़ाहिर होता है। जैसे किसी इंसान का वजूद बादी है, अगर वो चावल का इस्तेमाल करता है यकीनन उसके असरात उसके जिस्म पर ज़ाहिर होंगे, चाहे वो किसी दर्द की सूरत में, चाहे वो गैस की सूरत में, चाहे वो पेट दर्द की सूरत में, चाहे वो जलन की सूरत में, चाहे वो घबराहट बेचैनी की सूरत में, चाहे वो जिस्म दर्द की सूरत में, कोई भी सूरत हो वो आपके सामने होगी। फिर इसी तरह अगर किसी इंसान के वजूद में पहले से हरारत ज़्यादा है
تو اگر حرارت والی کوئی چیز استعمال کر لی جاتی ہے، جیسے آم استعمال کر لیا جاتا ہے یا کھجور استعمال کر لی جاتی ہے، تو پیشاب کے اندر جلن شروع ہو جائے گی اور ہاتھوں پاؤں میں بھی جلن شروع ہو جائے گی اور جسم گرم محسوس ہوگا۔ وہ یہ ایک کنڈیشن ہوگی کہ جب آپ کو کسی چیز نے نقصان پہنچایا۔ ہاں، اگر آپ کے جسم میں حرارت نہیں ہے اور آپ کھجور کا یا آم کا استعمال کرتے ہیں تو وہ آپ کو کبھی بھی نقصان نہیں پہنچائے گا۔ اسی طرح دیسی گھی ہے، اس کا فائدہ صرف اسی صورت میں اٹھایا جا سکتا ہے یا تو آپ کے جسم میں حرارت بیلنس ہو، اپنی حد سے زیادہ تجاوز نہ کیا ہو اس نے، اور دوسری صورت ہوتی ہے یا وہ صحت کی حالت کہ جہاں پہ ہمارے جسم کے اندر خشکی حد سے زیادہ بڑھ جائے اور جسم میں ہمیں حرارت کے ساتھ ساتھ رطوبت کی بھی ضرورت ہو، تو پھر ہم اس کو مہیا کریں گے۔ اس میں بے انتہا توانائی موجود ہے، لیکن ایک بات یاد رکھیے، دنیا کے اندر جو آج کل ایلوپیتھک نے ایک فارمولیشن ترتیب دی ہے کہ کسی چیز کے خاص بیان کیے تو اس کے فائدے ہی فائدے، اس کی یہ فائدے ہیں، اور اس فائدے کو سامنے رکھتے ہوئے اس کو اندھا دھند استعمال کروانا شروع کر دیا۔ یہ ایک بالکل ایک نیگیٹو چیز ہوگی انسانی صحت کے حوالے سے، کیونکہ وہ چیزیں کھانے کے بعد بھی انسان ٹھیک ہونے کی بجائے الٹا بگڑتا چلا جاتا ہے۔ اس لیے کھانے پینے کے حوالے سے انتہائی احتیاط کی ضرورت ہے، اور دیسی گھی کا استعمال چونکہ ہماری زندگیوں میں اس وقت ایکٹیویٹی نہ ہونے کے برابر ہیں۔ ہمارے جسم پہلے زیادہ حرکت کرتے تھے، چاہے وہ سائیکل چلانے کی صورت میں ہو، چاہے وہ پیدل چلنے کی صورت میں ہو، چاہے وہ کام کرنے کی صورت میں ہو، لیکن اب ہمارے پاس گاڑیاں، موٹر سائیکل اور تمام وہ سہولیات موجود ہیں کہ جو ہماری زندگی کو بہت پرسکون تو بنا دیا، لیکن ہماری جو ڈائجسٹو سسٹم ہے اس کے لیے وہ بربادی کا سبب بنے ہیں۔ اگر ہم صحت مند رہنا چاہتے ہیں تو ہر چیز کا ایک تناسب ہے اور طریقہ کار ہے، اگر اس کے مطابق اس کو سمجھیں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ میری ویڈیوز الحمدللہ اس تمام چیزوں کا ایک تسلسل ہے کہ جس کو سمجھانے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ ہم کچھ ہی وقت کے اندر تمام چیزوں کو ایکسپلین نہیں کر سکتے۔ جو لوگ اٹیچ ہیں، جو چیزوں کو آبزرو کر رہے ہیں، وہ سمجھتے ہوں گے کہ ایک سارا طریقہ کار ایک قانون فطرت ہے، اور قانون فطرت کے اوپر عمل کیے بنا نہ تو میں کامیاب ہو سکتا ہوں اور نہ آپ کامیاب ہو سکتے ہیں، اور جب کامیابی ایسے ممکن نہیں تو پھر بھلائی اسی میں ہے کہ چیزوں کو سمجھا جائے اور قانون فطرت کے مطابق اس کا استعمال کیا جائے۔ اب میں بچپن سے ہی مکھن اور دیسی گھی کا استعمال کرتا ہوں، چونکہ گھر میں بھینسیں دیکھیں اور پھر بکثرت دودھ پیا، لیکن جب میں اس ماحول سے متاثر ہوا، جب 24-25 کی ایج میں جب متاثر ہوا تو پتہ چلا کہ اس وقت میں آنے کے بعد پھر میرے لیے دیسی گھی فائدہ مند نہیں رہا اور دودھ فائدہ مند نہیں رہا۔ لیکن یہاں تک پہنچنے کے لیے اور سمجھنے کے لیے میں نے بہت سارا مجھے وقت دینا پڑا، بڑے سارے تجربات کے مراحل سے گزرنا پڑا، تو پھر جا کے چیزوں کو سمجھنے کے قابل ہوا۔ تو آپ سمجھ لیجئے کہ دیسی گھی بے شک ایک اللہ پاک کی ایک بہترین انمول ایک چیز ہے، جس کا نعم البدل کوئی نہیں، یہ یقیناً اس کا نعم البدل کوئی نہیں ہے، لیکن اس کو کھانے کے جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ اس کو کھانے کے بعد آپ کو کم از کم جسم کو اس حد تک ورکنگ دینی چاہیے کہ وہ پسینے میں شرابور ہو اور وہ ڈائجسٹو سسٹم کے اندر پورا ایڈجسٹ ہو اور وہ آپ کے خون کا حصہ بن جائے اور آپ کے لیے توانائی کا باعث ہو۔ کیونکہ اس سے مارکیٹ میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ اس سے ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے، اس سے کبھی بھی ہارٹ اٹیک نہیں ہو سکتا، کیونکہ جو چیز انسانی ٹمپریچر کے اوپر جمنے والی نہیں وہ کبھی بھی ہارٹ اٹیک کا سبب نہیں بنتی۔ اور بہت سارے لوگوں کو دیسی گھی کھلانے کے بعد تجربہ بھی کیا گیا اور ان کے اندر فیٹ کا لیول بالکل بھی انکریزڈ نہیں ہوا، تو اس سے ثابت یہ ہوتا ہے کہ یہ ایک نقصان دہ چیز نہیں۔ ہاں، جو ڈالڈا گھی ہماری مارکیٹ میں موجود ہے وہ ایک نقصان دہ چیز ضرور ہے، کیونکہ وہ ایک صابن کا قوام ہے، وہ ایک گھی نہیں ہے۔ کبھی بھی ایسا ممکن نہیں کہ جو چیز قانون فطرت کے مطابق پروسیس کے تحت آپ کے ہاتھ میں آتی ہو، آپ کسی فیکٹری لگانے کے بعد اس چیز کا وہ ایک کو ہزارواں حصہ بھی حاصل کر پاؤ، وہ تو آپ کے لیے مکمل کا مکمل نقصان دہ ہوگا۔ ہمیں قانون فطرت کے قریب رہنا ہوگا، نہ کہ قانون فطرت سے دور۔ ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔